बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो हर मुसलमान की ज़िंदगी का हिस्सा है, मगर अफसोस कि हम में से बहुत कम लोग इसकी गहराई और अज़मत को वाक़ई ही समझते हैं। जी हाँ, दरूद पाक और ख़ास तौर पर दरूद इब्राहीमी। आपने नमाज में भी इसे बारहा पढ़ा, आपने उसे सुना, आपने उसे दोहराया, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि आखिर दरूद इब्राहीमी ही क्यों? इसमें ऐसा क्या राज है जो उसे तमाम दरूद पाक में मुनफरिद बनाता है और अफजल है? आज का ये प्रोग्राम आपकी सोच बदल देगा। आखिर तक देखिए, क्योंकि जो फ़ज़ाइल आप सुनने जा रहे हैं वो वाकई हैरान कुन है। दरूद पाक क्या है? दरूद पाक का मतलब क्या है? दरूद पाक का मतलब है रहमत भेजना, बरकत भेजना और अल्लाह ताला से दुआ करना कि वो अपने महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए। ये सिर्फ़ अल्फाज नहीं, ये एक ताल्लुक़ है और ये एक रूहानी राब्ता है बंदे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान। दरूद इब्राहीमी क्या है? दरूद इब्राहीमी वो दरूद पाक है जो हम नमाज में पढ़ते हैं। ये वो दरूद पाक है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को सिखाया। सबसे अहम सवाल, आखिर यही दरूद क्यों? यहाँ असल राज शुरू होता है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आप पर दरूद कैसे भेजें? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही दरूद इब्राहीमी उनको सिखाया और फरमाया कि ऐसे दरूद पाक पढ़ो। सोचने की बात है, अगर कोई और दरूद पाक अफजल होता तो क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो दरूद पाक ना सिखाते? यही पहला राज है। ये दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है, इसलिए सबसे अफजल है। दरूद इब्राहीमी में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र क्यों है? ये सवाल अक्सर जहन में आता है। ये सवाल बहुत गहरा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह कहा जाता है, अल्लाह पाक का दोस्त। उनकी ज़िंदगी कुर्बानी, इखलास और अताअत की मिसाल है। जब हम दरूद इब्राहीमी पढ़ते हैं तो हम दरअसल दो अजीम हस्तियों को जोड़े होते हैं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ये एक रूहानी तसलसल है, एक नूरानी सिलसिला, एक ऐसी दुआ जो आसमानों तक जाती है। अब इसके हैरान कुन फ़ज़ाइल सुनिए। अब वो हिस्सा जिसका आपको इंतज़ार था। नंबर 1, अल्लाह पाक की 10 रहमतें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स एक बार दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। अब सिर्फ चंद अल्फाज पढ़ते हैं और बदले में आपको 10 रहमतें मिलती हैं। दूसरा है गुनाहों की मुआफ़ी। दरूद पाक पढ़ने से गुनाह मुआफ़ होते हैं। ये एक ऐसा अमल है जो आसान भी है और फ़ायदा भी बेशुमार देता है। तीसरे नंबर पे है दर्जात की बुलंदी। हर दरूद पाक आपके दर्जात बुलंद करता है। यानी जब आप दरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला, आप एक बार दरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आपके 10 दर्जे बुलंद कर देता है। यानी आप जन्नत के करीब हो जाते हैं सिर्फ दरूद की बरकत से। अब चौथे नंबर पर है दुआओं की कबूलियत। एक हैरान कुन राज, हमारे उलमा कराम फरमाते हैं, जब दुआ के शुरू और आखिर में दरूद पाक पढ़ा जाए तो दुआ रद्द नहीं होती। क्यों? क्योंकि दरूद पाक कबूल शुदा दुआ है और अल्लाह पाक
درمیان کی دعا بھی قبول فرما لیتا ہے۔ 5ویں نمبر پر پریشانیوں کا خاتمہ۔ درود پاک دل کو سکون دیتا ہے، یہ ذہنی دباؤ کم کرتا ہے، یہ غم کو دور کرتا ہے۔ جو لوگ کثرت سے درود پاک پڑھتے ہیں ان کے دل میں عجیب سکون ہوتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تمہارے غم حد سے بڑھ جائیں تو مجھ پر درود پاک کی کثرت کرو، کیونکہ درود پاک غموں کو بہا لے جاتا ہے۔ نمبر 6، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قربت۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے سب سے قریب وہ شخص ہوگا جو دنیا میں سب سے زیادہ درود پاک پڑھتا تھا۔ اب سوچے ذرا، کیا ہم اس سعادت کے لیے تیار ہیں؟ درود ابراہیمی کی خاص برکت یہ ہے، یہ درود صرف ایک دعا نہیں، یہ ایک مکمل روحانی نظام ہے۔ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود ہے، آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل کا ذکر ہے، برکت کی دعا ہے۔ یہ ایک مکمل، جامع اور طاقتور دعا ہے۔ اب اس کا ایک حیران کن واقعہ سنیں۔ علماء کرام ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص ہمیشہ درود پاک پڑھتا تھا۔ لوگوں نے پوچھا، تم اپنی حاجت کیوں نہیں مانگتے؟ اس نے کہا کہ میں درود ہی پڑھتا ہوں کیونکہ میری تمام حاجات اسی میں پوری ہو جاتی ہیں، اور واقعہ ہی اس کی زندگی میں برکت ہی برکت تھی۔ ہم کیا غلطی کرتے ہیں؟ ہم درود کو صرف نماز تک محدود کر دیتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ چلتے ہوئے پڑھیں، بیٹھے ہوئے پڑھیں، کام کرتے ہوئے پڑھیں، سونے سے پہلے پڑھیں۔ درود کو ہر وقت پڑھیں، اس کا کوئی خاص ٹائم مقرر نہیں ہے۔ درود پاک کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اور خاص طور پر درود ابراہیمی کو کم از کم 100 مرتبہ لازمی پڑھیں۔ آج سے ایک عہد کریں کہ روزانہ کم از کم 100 بار درود ابراہیمی لازمی پڑھیں گے، اور پھر دیکھیں دل کا سکون، رزق میں برکت، مشکلات میں آسانی، زندگی میں تبدیلیاں آئیں گی۔ اب آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ درود ابراہیمی صرف الفاظ نہیں، یہ ایک خزانہ ہے۔ ہم نے اسے معمول بنا لیا مگر اس کی قدر نہیں پہچانی۔ آج وقت ہے ہم اس خزانے کو پہچانیں اور اپنی زندگی بدل دیں۔ اگر آپ کو یہ معلومات فائدہ مند لگیں تو اس پیغام کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذریعے کسی کی زندگی بدل جائے۔ اور جاتے جاتے ایک بار دل سے درود پاک پڑھیں۔ جب بھی درود پاک پڑھیں، درود پاک کے معنی پر آپ توجہ دیا کریں کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، اور یہ تصور کیا کریں کہ آپ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کے سامنے کھڑے ہیں اور درود پاک پڑھ رہے ہیں۔ آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا درود پاک سن بھی رہے ہیں اور مسکرا بھی رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم جب بھی درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمارا درود پاک پڑھا ہوا آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہمارے والدین کا نام کے ساتھ ہمارا نام پیش ہوتا ہے۔ تو محبت کے ساتھ، ادب کے ساتھ، اخلاص اور توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھیں، خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ رب کریم پوری امت مسلمہ پہ اپنا خاص فضل، اپنی رحمت، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔